बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़। मैं हूँ बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। पहली स्टोरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी की जो रिपोर्ट आई है फॉरेन फंडिंग के हवाले से बात हो रही है। मीडिया पर आप देख रहे हैं, बताया गया है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 12 बैंक अकाउंट जाहिर किए थे, 53 पार्टी बैंक अकाउंट्स छुपाए थे। और इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो कुल रकम अतियात की सूरत में मिली थी वो 1 अरब 64 करोड़ रुपए थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 1 अरब 33 करोड़ रुपए जाहिर किए, जिसका मतलब ये बनता है इस रिपोर्ट के मुताबिक जो डिक्लेरेशन नहीं हुई है फंड्स की वो 31 करोड़ है। यानी कि टोटल अमाउंट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ये इस रिपोर्ट के मुताबिक अगर इसको फॉलो किया जाए वो 31 करोड़ रुपया है, जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिक्लेयर नहीं कर सकी थी। तो ये कहना कि 12 अकाउंट्स बताए, 53 छुपाए, तो जितने भी कुल अमाउंट थे अकाउंट्स थे 65 के 65, उन टोटल अकाउंट्स में जो रकम आई और वो फिर जिस तरह से सामने उसका रिकॉर्ड आया उसके मुताबिक जो आप कहते हैं ना आम जुबान में कि रौला क्या है, रौला 31 करोड़ रुपए का फिलहाल इस रिपोर्ट के मुताबिक। आप फवाद चॉइस आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंफॉर्मेशन को देख रहे हैं और हमारे वफाकी वजीर इत्तलात भी हैं, वो किस तरह से इसको जस्टिफाई कर रहे हैं, क्या बता रहे हैं, इसके हवाले से जरा सुन लें। ये जो 18 अकाउंट्स हैं जिनमें से 8 डिक्लेयर्ड हैं और 10 अकाउंट्स जो हैं वो पीटीआई के उस तरह से अकाउंट नहीं है। वो क्यों नहीं है? मसलन जो 6 अकाउंट्स हैं वो पीटीआई के अकाउंट्स नहीं है, उनको सब्सिडरी अकाउंट्स जो है वो उसके तौर पे ट्रीट किया जाए। जो 4 अकाउंट्स हैं वो अकाउंट्स जो है वो पीटीआई ने उनसे लाताल्लुकी का इजहार किया है कि वो अकाउंट्स हमारे है ही नहीं और उनमें भी बड़ी छोटी छोटी ट्रांजैक्शन जो हुई हैं। हाँ, तो ये अकाउंट्स की बात अपनी जगह पे है कि कितने अकाउंट हैं, वो 12 थे या वो 65 थे या वो 53 थे या वो फवाद चॉइस साहब जिस तरह से कह रहे हैं कि 26 थे और उनमें से कितने मेन अकाउंट्स थे, कितने सब्सिडरी अकाउंट्स थे। जो सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने देना है वो ये है कि क्या ये बात दुरुस्त है जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट कह रही है कि 31 करोड़ रुपए के एहतियात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाहिर नहीं किए, तो इसका क्या जवाब है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने देना है। लेकिन फवाद चॉइस साहब ने यह भी कहा है कि कुछ अमाउंट ऐसी है जो कि 2 दफा रिकॉर्ड पर आ गई है। मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा कि 2 बड़ी ट्रांजैक्शंस हुई, एक 16 करोड़ रुपए की, एक 15 करोड़ रुपए की। 16 करोड़ रुपया एक अकाउंट में आया, वो पीटीआई के एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में गया तो उस 16 करोड़ को 2 दफा गिन लिया गया। ये फवाद चॉइस साहब का मौकिफ है। इसी तरह 15 करोड़ जब मेन अकाउंट से सब्सिडरी अकाउंट में गया उस 15 करोड़ को 2 दफा गिन लिया गया। तो वो ये कह रहे हैं कि ये 2 दफा गिना गया, डुप्लीकेट हो गया। तो ये भी सुन लेंगे। एक ट्रांजैक्शन हुई है 16 करोड़ रुपए की और एक ट्रांजैक्शन हुई है 15 करोड़ रुपए। 16 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन जो हुई है वो इसलिए डबल काउंट हो गई कि एक अकाउंट पीटीआई के एक अकाउंट में पैसे आए सेंट्रल अकाउंट में, उस अकाउंट से वो पैसे ट्रांसफर हो गए दूसरे अकाउंट में। तो जो रिपोर्ट आई है उसमें ये डुप्लिसिटी कर दी गई कि वो 16 करोड़ रुपया इस अकाउंट में भी जमा कर लिया गया और दूसरे अकाउंट में भी जमा कर लिया गया। इसी तरह से जो 15 करोड़ रुपए का एक और अकाउंट है जो कि सेंटर से ट्रांसफर हुए पैसे सूबों को, जो कि पीटीआई की सब्सिडरी थी, वो अकाउंट्स भी डबल जो है उसको काउंट कर लिया गया। इससे पहले कि मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या रिपरकशंस, क्या नताइज निकल सकते हैं फॉरेन फंडिंग के किसी भी सियासी जमात के हवाले से अगर साबित हो जाए कि फॉरेन फंडिंग ली गई है। मैं थोड़ा सा आपको हिस्ट्री बता दूं कि 2014 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदा होने वाले उनके मेंबर अकबर एस बाबर ने पार्टी पर इल्ज़ाम लगाया कि फॉरेन फंडिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ली है और ये ममनुआ ज़राए से हुई है, और फिर इलेक्शन कमीशन में वो चले गए एक दरख्वास्त के जरिए से। शुरू में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यही रहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इख्तियार नहीं है कि वो इस केस को सुने। लेकिन फिर जब मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर फैसला जारी किया कि किसी भी सियासी जमात के अकाउंट्स की जाँच पड़ताल के हवाले से जो ज्यूरिस्डिक्शन है, जो डोमेन है, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ही है। तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ईसीपी में तो दोबारा आना पड़ा और जवाब देना जरूरी था। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि अकबर एस बाबर तो अब हमारी पार्टी का रुकन ही नहीं है, तो इनकी दरखास्त पर समाअत हो नहीं सकती है। उसके हवाले से भी फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बात गई, फिर एक फैसला आया कि जी अकबर एस बाबर की दरखास्त पर समाअत हो सकती है। तो ये मामला पिछले तकरीबन 7 साल से चल रहा है और आज जो है वो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट आई है। लेकिन जब ये स्क्रूटनी कमेटी भी बनी थी
तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस पर एतराज़ात उठाए थे और वो तमाम एतराज़ात 4 के करीब जो थे वो मुस्तरद कर दिए इलेक्शन कमीशन ने, और उसके बाद इवेंचुअली आज जाके ये रिपोर्ट सामने आई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक तो ये मौक़िफ़ है जो कि फवाद चौधरी साहब दे रहे थे, दूसरा ये मौक़िफ़ है कि सिर्फ वाई ओनली अस, हमारे साथ ही क्यों सिर्फ आप ये कर रहे हैं। पाकिस्तान में 300 के करीब पॉलिटिकल पार्टीज रजिस्टर्ड हैं और मेन स्ट्रीम PMLN है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUI है, बल्कि JUI के तो कुछ लोगों ने जिन्होंने पार्टी से अलहदगी इख्तियार की थी, पार्टी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया फॉरेन फंडिंग का, तो उनके खिलाफ स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट क्यों नहीं आप शाया कर रहे, वो मामला क्यों नहीं आगे बढ़े, तो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंगल आउट क्यों किया जा रहा है। फारूक हबीब साहब ने क्या कहा इस हवाले से? PMLN के 9 बैंक अकाउंट्स ऐसे हैं जो स्क्रूटनी कमेटी के स्क्रूटनी अमल के दौरान सामने आए, जो कभी उन्होंने इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में फॉर्म 1 के अंदर जमा ही नहीं करवाए थे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने 2013 के अंदर 9 अकाउंट्स को खुफिया रखा, 2014 के अंदर उन्होंने अपने 11 अकाउंट्स को खुफिया रखा, और माली साल 2015 के जो गोशवारे जमा करवाए उसमें उन्होंने अपने 11 अकाउंट्स को छुपाया। तो ये फारूक हबीब साहब कह रहे हैं जी बाकी पार्टीज के हवाले से, और ये बात तो दुरुस्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनने से बहुत देर पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बन गई थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बन गई थी, और उनके भी जो मामलात हैं उनकी भी जांच पड़ताल होनी चाहिए, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अब अगला जो कानूनी सवाल है कि अगर ये साबित हो जाए कि किसी भी सियासी जमात ने फॉरेन फंडिंग ली है तो क्या उसके कानूनी नताइज निकल सकते हैं। इस वक्त जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसका जो सेक्शन 204 है वो कहता है कि किसी किस्म की फॉरेन फंडिंग कोई भी सियासी जमात ले नहीं सकती है, और अगर वो लेती है तो वो फंडिंग कॉन्फिस्केट हो जाएगी, वो बाहक सरकार जब्त हो जाएगी। आगे जो 2017 का कानून है वो ये सेक्शन 212 में कहता है कि अगर फॉरेन फंडिंग साबित हो जाती है तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक रेफरेंस बना के वफाकी हुकूमत को भेजेगा। वफाकी हुकूमत अगर मुतमिन होगी कि रेफरेंस दुरुस्त है तो 15 दिन के अंदर वो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट भेजेगी, और फिर सुप्रीम कोर्ट भी अगर उसको अपहोल्ड कर दे तो फिर वो सियासी जमात खत्म हो जाएगी, वो डिसॉल्व हो जाएगी, जिसका नतीजा ये निकलेगा, सेक्शन 213 में लिखा हुआ है कि उस जमात के जितने भी लेजिस्लेटर्स, MNAs, MPAs, सेनेटर्स हैं वो डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। लेकिन ये 2017 का कानून कहता है। अब सवाल यहाँ पे क्या है? सवाल ये है कि ये जो प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई थी ये 2014 में हुई थी, यानी कि जब 2017 का कानून नहीं आया था। तो जब 2014 की प्रोसीडिंग है तो उस पे 2002 का जो इलेक्शंस के हवाले से कानून था उसका इतलाक होगा, और अगर उसका इतलाक होगा तो फिर जो सिर्फ फंड्स हैं वो जब्त किए जा सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आइन के आर्टिकल है फंडामेंटल राइट्स की, जहाँ पर बात होती है प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन की बात करता है कि जब आपने एक मामला करना है किसी सियासी जमात की जांच पड़ताल के हवाले से तो सबके साथ ही होना चाहिए, ये बात भी दुरुस्त है। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से डॉक्टर बाबर रवान ने। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये जो इल्ज़ाम आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कि 31 करोड़ की जो अमाउंट है वो जाहिर नहीं की, 12 जो अकाउंट्स हैं वो बताए और 53 के करीब बैंक अकाउंट्स छुपाए, तो ये वो कहते हैं जी 1 अरब 64 करोड़ रुपए एहतियात की सूरत में मिले थे और 1 अरब 33 करोड़ जाहिर किए गए। तो क्या ये बात दुरुस्त है, और अगर दुरुस्त है तो क्यों नहीं जाहिर किए गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की तारीख में वो पहले लीडर इमरान खान जिनकी 8 महीने तक सर्च और स्क्रूटनी हुई जुडिशल हाईएस्ट फोरम के ऊपर, और ना वो भागे, ना उन्होंने कोई इल्ज़ाम लगाया और ना ही उन्होंने कोई इनकार किया। उसके बाद पिछले 74 साल में पहली पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके अकाउंट्स की स्क्रूटनी हुई है। आप देखते हैं कि बड़े बड़े मुतबर्रक लोग जो हैं उन्होंने सियासी जमातें बना रखी हैं, ये नहीं बताते कि फ़ंड कहाँ से आए, ये नहीं बताते कितने हैं, उनकी जायदादें भी हैं, उनके पास लैंड क्रूजरें भी हैं। और उसके साथ साथ ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि 300 से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो रजिस्टर्ड हैं, लेकिन उनमें से एक पॉलिटिकल पार्टी की स्क्रूटनी हुई है। हम इसको वेलकम करते हैं, और हमने आज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने ये मुतालबा किया जिसमें मैं इजाफा करना चाहता हूँ। उन्होंने मुतालबा किया है कि ये इसको ओपन कर दिया जाए। हम तो साथ ये कहते हैं कि सारी सियासी जमातें, खा वो जमहूरियत के नाम के ऊपर और खा वो
किसी मजहबी नाम के ऊपर और खा वो किसी सेकुलर नाम के ऊपर और खा वो किसी इलाकाई नाम के ऊपर पॉलिटिक्स करती हूँ, उन सब के अकाउंट्स उसी तरह सामने लाए जाएं जिस तरह से सारी जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं अक्रॉस द पार्टी लाइन, उनके जब वो अपने असासे देते हैं वो असासे भी ज़ाहिर होते हैं और जो इनकम टैक्स देते हैं एक दिन पहले वो भी ज़ाहिर हुआ है। एक दूसरा ये है कि जो स्क्रूटनी हुई है उस स्क्रूटनी के हवाले से बहुत सारी डिसइंफॉर्मेशन थी जिसको अभी मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन और MOS ने दूर किया। तो जो हमने पूरी लिस्ट दी है, पूरी तफसील दी है, कुछ छुपाया नहीं है, कुछ अपने पास नहीं रखा। बाकी जो ये मैं एक माहौल बनाने की कोशिश की गई थी, मैं एक जुमला सिर्फ कहता हूँ, वो ये है कि 2002 का जो ऑर्डिनेंस था पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डिनेंस, उसमें अगर कोई फॉरेन फंडिंग दुरुस्त ना समझी जाए तो उसको जब्त किया जा सकता है। ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि ना किसी पार्टी के खिलाफ इसकी बुनियाद के ऊपर कार्रवाई हो सकती है और ना ही किसी शख्सियत के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। जो 2017 का इलेक्शन एक्ट बना है उसमें भी यही इसकी पेनल्टी लिखी गई है। हम मुतालबा कर रहे हैं कि सारी सियासी जमातों के सारे फंडिंग ओपन की जाए और जो 3 सियासी जमातों के मैटर्स पेंडिंग हैं उनको इकट्ठे सुना जाए। इस सिलसिले में तहरीक इंसाफ ने तहरीरी दरखास्त भी दी है। लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ पे एक चीज़ आपने कहा कि 2017 का जो एक्ट है उसमें भी ये है कि जो अगर साबित हो जाए कि फॉरेन फंडिंग हुई है तो वो कॉन्फिस्केट हो जाएगा वो फंड हुकूमत के हक में। लेकिन जो 2017 का एक्ट है उसमें तो जिक्र है इलेजिटिमेट, जो लॉ परमिट नहीं करता। जी और वो उसमें फॉरेन फंडिंग प्रोहिबिटेड है ना जी। उन्होंने कहा जो फॉरेन फंडिंग है फॉरेन ज़राए से आई है वो प्रोहिबिटेड है। अच्छा, उसमें सेक्शन 212-213 में देख रहा था डॉक्टर साहब, उसमें जिक्र तो है डिसोल्यूशन ऑफ द पार्टी के पार्टी डिसॉल्व भी हो सकती है अगर वफाकी हुकूमत को रेफरेंस इलेक्शन कमीशन भेजे, वफाकी हुकूमत मुतमईन हो तो वो सुप्रीम कोर्ट को 15 दिन में भेजेगी, फिर सुप्रीम कोर्ट अपहोल्ड कर दे डिक्लेरेशन को तो पार्टी डिसॉल्व हो जाएगी। और सेक्शन 213 ये कहता है कि अगर पार्टी डिसॉल्व हो जाए तो लेजिस्लेटर्स डिस्क्वालिफाइड हो जाए। ये जो 2017 का 2017 की मैं बात कर रहा हूँ, 2017 की बात कर रहा हूँ, बट दैट इज बिसाइड्स द पॉइंट। मैं 2017 की बात करूं। मेरा सवाल सुन लें डॉक्टर साहब, मेरा सवाल तो सुन लें। यानी कि आप ये कह रहे हैं कि क्योंकि ये केस शुरू 2017 के एक्ट से पहले हुआ था तो 2002 का कानून लगेगा, आप ये कह रहे हैं? नहीं, मैं नहीं कह रहा। ये कानून ये कह रहा है कि जिस जमाने में ये केस शुरू हुआ था, जिस जमाने में ये प्रोब शुरू हुई थी और जिस जमाने में ये कंप्लेंट फाइल की गई थी उस जमाने का ही कानून लगेगा ना। जो उसके बाद बना है वो 2017 का एक्ट हो, 2016 का हो, 2015 का हो, वो नहीं लगेगा। सही है। अच्छा, ये जो फॉरेन फंडिंग है पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर्स लगेगा। ठीक है। अच्छा, अब मैं क्या समझूं डॉक्टर साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौकिफ है, क्या वो ये है कि फॉरेन फंडिंग हमने ली नहीं, या फिर उनका मौकिफ ये है कि हमने जो भी लिया हम अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करने के लिए तैयार हैं, लेकिन दूसरी पार्टियों ने भी लिया है, PMLN या पीपल्स पार्टी, JUI के हवाले से भी एक एप्लीकेशन, कुछ लोग जो जिनका ताल्लुक JUIF से ही था उन्होंने दी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि फॉरेन फंडिंग हुई है JUI को। तो इन तमाम पार्टीज की भी स्क्रूटनी होनी चाहिए और वो रिपोर्ट सामने आनी चाहिए। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कहती है कि सबकी होनी चाहिए, या ये कहती है कि सबकी होनी चाहिए लेकिन हमारे ऊपर जो इल्जाम है वो गलत है? हमारे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाए गए थे वो तो आज उनकी हवा निकल गई है गुब्बारे में से, कोई इल्ज़ाम भी साबित नहीं हुआ। हमारे सारे जितनी भी लिस्ट थी हमने पेश कर दी, जो डोनर्स थे वो हमने सामने रख दिए, हमने सारी तफसीलात सामने रख दी हैं। और जिन पार्टीज़ का आप नाम ले रहे हैं वो दोनों बड़ी पार्टियां जो अपोजिशन की हैं और मजहबी जमात, मजहब के नाम के ऊपर सियासत करने वाली जमात, उसके जो हकीकी ग्रुप था उन्होंने जो दरख्वास्त दी हुई है वो पेंडिंग है। ये इसको आर्टिकल 2A करारदाद मकासद वाला 3, 4, 9 और 25 के साथ मिला के पढ़ें तो ये डिस्क्रिमिनेशन का मुजाहरा हो जाएगा। इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुझे उम्मीद है कि वो सारी सियासी जमातों के मामलात उनकी प्रोब फौरी तौर पे करवा के वो इकट्ठा फैसला करेंगे। ये नहीं किया जा सकता कि हम एक पॉलिटिकल पार्टी का उसको हम कहें जी कि आप सारे
असासे पेश करें और बाकियों को तारीख पे तारीख दी जाए। आज तक जिन दो पॉलिटिकल पार्टीज और तीसरी को तो मेरे ख्याल में दूसरी साइड को नोटिस हुआ है या नहीं हुआ, और वो क्या हुआ उसमें कुछ भी नहीं हो रहा ना। हमने तो सामने रखे हैं, बाकी भी सामने रखे। हमारा मुतालबा, जिस तरह आपने कहा, हमारा मुतालबा ये कि सारी सियासी जमातें, उनकी फंडिंग का पता लगना चाहिए, सोर्स क्या है, कौन सा मुल्क है। हमारे जो फंडिंग वाले हैं वो सारे हमारे डोनर्स जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, उनके ज़राए से जो पैसे हैं हमने सारे सामने रख दिए हैं। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के खिलाफ आप लोगों ने एप्लीकेशन दी कि इनकी भी फॉरेन फंडिंग के हवाले से जांच पड़ताल होनी चाहिए और स्क्रूटनी होनी चाहिए, उसकी क्या स्टेज है प्रोसीडिंग्स की, वो कहां तक पहुंची? आज हमारी तरफ से MOS इंफॉर्मेशन ने वहां उठ के कमीशन से दरखास्त भी की थी कि उनको भी फौरी तौर पे लाया जाए, और जिस तरह से ये रखा गया है कमीशन के सामने, वो भी इतना अरसा हो गया, उसको भी सामने रखा जाए। दो बातें हैं, एक तो ये कि फंडिंग सारी पहले सामने आनी चाहिए जिस तरह हमने सारी फंडिंग सामने रखी है। दूसरी सियासी जमातों की, मिसाल के तौर पे आप नवाज शरीफ साहब की मिसाल लें, वो उन्होंने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है वो ये है कि हमारे पास पैसे आए थे और वो उनके पर्सनल अकाउंट्स में भी जाते रहे, इधर उधर भी जाते रहे। मैं कोई इल्ज़ाम किसी पे नहीं लगाना चाहता, ये काम है इलेक्शन कमीशन का कि वो पैरिटी के साथ, बराबरी के साथ, ट्रांसपेरेंसी के साथ और इंसाफ के तकाजे ये कहते हैं कि सिमिलरली प्लेस्ड पर्सन्स और पीपल कैन नॉट बी ट्रीटेड डिफरेंटली, कि एक तरह के मामलात में जो एक तरह का अगर किसी जगह पे कोई हक बनता है या कोई स्क्रूटनी बनती है तो वो उसको किसी एक को एग्जेम्प्ट नहीं किया जा सकता, ये किसी एक को सिंगल आउट नहीं किया जा सकता। ये पाकिस्तान के जो मैंने आर्टिकल्स गिनवाए, ये फंडामेंटल राइट्स हैं, बुनियादी हुकूक हैं, और इसलिए इनको इम्प्लीमेंट करने के इदारे पाबंद हैं। हमारा मुतालबा बड़ा सादा है, हमने वेलकम किया, हमने अपनी स्क्रूटनी कबूल की, हमने सारे अपने ज़राए बताए। लेकिन वो लोग जो ये कहते हैं कि मेरी तो पाकिस्तान बैरून मुल्क या पाकिस्तान में कोई जायदाद नहीं है, अब्बा कहता है बेटे से पूछो, बेटा कहता है दादा से पूछो, और भाई कहता है कि छोटे भाई से पूछो, छोटा भाई कहता है छोटे बेटे से पूछो, वो कहता है बड़े भाई से पूछो, वो कहता है मेरे बहनोई से पूछो। और ये सारे के सारा कल्चर ख़त्म कर दिया हमने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने पहले अपनी स्क्रूटनी कबूल करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हनीफ अब्बासी केस के दौरान, और फिर तहरीक इंसाफ ने जो इलेक्शन कमीशन के पास हमारी स्क्रूटनी थी, हमने ये कल्चर ख़त्म कर दिया। अब सबको ट्रांसपेरेंटली सामने लाया जाना चाहिए। अच्छा, ये जो आपने 2-3 दफ़ा कहा डॉक्टर साहब कि हमने अपने ज़राए जो भी हैं फंडिंग के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी अकाउंट्स में जो फंडिंग आई है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ शेयर किए हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की स्क्रूटनी कमेटी की जो रिपोर्ट है वो ये कहती है कि 53 बैंक अकाउंट्स छुपाए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और 31 करोड़ का भी इल्ज़ाम उस रिपोर्ट में है कि जी 31 करोड़ ज़ाहिर नहीं। इस हवाले से फिर क्या? और दूसरा जो डोनर्स की आप बात कर रहे हैं, ज़रा थोड़ा सा शेयर करेंगे कि ये जो डोनर्स थे, क्या ये पाकिस्तानी निजात एंटिटीज थी, लोग थे, इंडिविजुअल्स थे जिन्होंने फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंड किया, या कोई फॉरेन डोनर्स थे? देखिए, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी थे, पहली बात। दूसरा ये है कि सारी तफसील हमारे 2 मिनिस्टर्स बता चुके हैं, और तीसरा ये है कि ये तफसील अगर आप रूल्स पढ़े ना, जो 2002 का ऑर्डिनेंस है जिसको मैं कह रहा हूँ PPO, उसके नीचे तो ये उसको सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स के साथ मिला के पढ़ें तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ना तो कोई अदालत है ना कोई ट्रिब्यूनल है, इसलिए ये मुकदमा नहीं चल रहा। जो कार्रवाई थी हमने सारी की सारी फेस किया, और उसका नतीजा आज निकला है। जो इल्ज़ामात लगाए गए थे वो सारे के सारे गलत साबित हुए हैं। जो स्क्रूटनी कमेटी या अगर कोई इंक्वायरी कमेटी है तो उसकी क्या हैसियत है? उसको एक इनडोर स्क्रूटनी कमेटी थी जिसमें जिनसे मदद लेना चाहा उन्होंने उनसे ले ली, और वो स्क्रूटनी कमेटी की अब चूँकि वो सब जुडिस है उनके पास है, इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मुझे उम्मीद है कि सारी दो दूसरी जो जमातें और तीसरा जो आपने याद दिलाया मुझे, जो JUI की, वो सारी तीनों सामने रख के तो इकट्ठे फैसला होगा। ये रिपोर्ट हो रहा है क्योंकि आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि हमने कहा है कि इसको शेयर कर लें, तो बेहतर होगा कि अगर मीडिया के साथ आप ये शेयर कर लें, क्योंकि ये भी खबर सामने आ रही है कि इस स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि जो फंडिंग हुई है उसमें 47 ज़राए ऐसे थे जो कि गैर मुल्की थे। तो क्या ये बात दुरुस्त है? आप कह रहे हैं कि सारे पाकिस्तानी निजात थे, डोनर्स, ये देखें ना, अगर हमने फैसला ये टेलीविजन के ऊपर करना है
تو وہ درست تو صرف آج کی تاریخ میں مریم کی آواز ہے جس میں انہوں نے مختلف لوگوں کے پاس مختلف چیزیں بھجوانے اور مختلف لوگوں کو منظر سے ہٹانے اور مختلف لوگوں کو واپس لانے کی بات کی ہے. باقی تو یہ فیصلہ وہی ہونا چاہیے جو ایک کانسٹیٹیوشنل فورم ہے جس کے پاس کمپلینٹ گئی تھی. لیکن آپ کا آفیشیل اس پہ کیا سٹانس ہے, موقف کیا آپ کا کہ 47 غیر ملکی کے حوالے سے یہ جو خبر آ رہی ہے کیا یہ جو درست ہے فواد نے غلط دیا وہی ہمارا موقف ہے. میں نے اس میں اضافہ یہ کیا ہے کہ ساری پولیٹیکل پارٹی جی, لیکن فواد چوہدری صاحب نے بھی کوئی اس حوالے سے بات نہیں کی, پریس انہوں نے کانفرنس کی ہے بڑی تفصیل ہے. ہاں لیکن ان کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں جو وضاحت تھی اس لیے اس کی بھی کچھ وضاحت چاہیے, وہ بھی کچھ جی. ایٹ دی کاسٹ آف دی ریپوٹیشن میں اپنا جواب دے چکا ہوں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی اس کے اوپر فیصلہ کرے تو بہتر ہوگا. ہم یہاں اس کا ٹرائل نہیں کرنا چاہتے. نہیں, میں ٹرائل کی تو بات ہی نہیں کر رہا ڈاکٹر صاحب, آپ کو پتہ میں بالکل بھی میڈیا ٹرائل کے حق میں نہیں ہوں. میں تو صرف آپ کا موقف پوچھ رہا ہوں اس حوالے سے کہ آپ کا کیا موقف ہے اس حوالے سے. آپ نے کہا کہ فواد چوہدری صاحب نے اس حوالے سے کوئی بات کی نہیں, اس وجہ سے میں آپ سے پوچھ رہا تھا. اچھا آگے بڑھتے ہیں ڈاکٹر صاحب, کیونکہ یہ کچھ دن پہلے یہ بھی بات سامنے آ رہی تھی کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو اپنے ٹیکس جمع کروایا تھا 2018 میں وہ 2,82,000 روپے تھا, 2019 میں 98,55,000 روپے ٹیکس جمع کرایا. اور میڈیا پہ اس حوالے سے بھی بہت گفتگو ہو رہی تھی کہ وزیر اعظم بننے کے بعد کیا سورس آف انکم پرائم منسٹر صاحب کا ہوا بڑھا جس سے پھر انہوں نے 98,55,000 روپے ٹیکس جمع کروایا. آپ کے پاس کوئی انفارمیشن اس حوالے سے؟ جی میرے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ ساری کی ساری انفارمیشن انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دی ہے, جو پبلک ریکارڈ ہے, جس کو چاہیے وہ جا کے لے لے. ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر آف پاکستان وہ واحد آدمی ہیں یہاں سے لوگ کما کے پیسے باہر جائیدادیں بناتے ہیں. ان کے پاس ایک فلیٹ تھا, بیچ کے وہ پاکستان میں لے آئے. اور یہ پہلی اور آخری ابھی تک مثال ہے کہ کسی کی پولیٹیکل شخصیت نے وہاں پولیٹیکلی ایکسپوزڈ ہونے کی وجہ سے نہیں, اس وقت وہ کھلاڑی تھے, اپنا اثاثہ بیرون ملک سے پاکستان منتقل کیا. اور وہ پہلے ایم این اے ہیں اور ایم این اے کی حیثیت سے انہوں نے اپنے اثاثے فائل کیے ہوئے اور اسی وجہ سے ان کو جو ان یہ تو ابھی کی بات ہو رہی ہے نا ڈاکٹر صاحب, پاکستان نے ان کو صادق اور امین 2019 کی بات ہو رہی ہے جبکہ وہ وزیر اعظم بن چکے تھے. کھلاڑی کی بات تو آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر سپریم کورٹ میں جو پروسیڈنگز چلی ان کو صادق اور امین بھی ڈکلیئر کیا گیا, بالکل درست بات ہے. لیکن ابھی 2018 میں 2,82,000 ٹیکس اور پھر پرائم منسٹر بننے کے بعد 2019 میں 98,55,000 روپیہ ٹیکس. تو اس حوالے سے میں آپ سے سوال پوچھ رہا تھا. جی اس حوالے سے میرے سوال کا جواب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ساری تفصیلات موجود ہیں. اٹس اے پبلک ریکارڈ جو درست ہیں. ٹھیک ٹھیک ہے جی, وہ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہیں تو سرٹنلی پھر وہاں پہ دیکھیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب آگے چلتے مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا یہ بات درست ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا ہے اپنے ترجمانوں کو اور وزراء کو کہ عوام کو کنونس کیا جائے کہ مہنگائی پاکستان میں نہیں ہے اور پاکستان دنیا کے سستے ترین ممالک میں آتا ہے؟ دیکھیے جو پرائم منسٹر آف پاکستان جو خبریں چلتی ہیں مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اکثر وہ ٹیبل سٹوریاں ہوتی ہیں. لوگ اپنے پاس سے لگا کے پھر شرمندہ بھی ہوتے رہتے ہیں, کوئی شرمندہ ہونے کا نام ہی نہیں لیتے. جو مہنگائی کے حوالے سے جس آپ میٹنگ کی بات کر رہے ہیں میں اس میں موجود تھا. وہاں سب سے پہلے 2 جو قوانین ہیں ان کے اوپر بریفنگ ہوئی, اس میں نے بھی بات کی, دوسرے لوگوں نے بھی بات کی, پرائم منسٹر صاحب نے گفتگو کی. جو مہنگائی کے حوالے سے ہمارا موقف ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے, اس لیے کہ ساری دنیا میں مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہوا ہے اور جو چیزیں امپورٹ ہوتی ہیں وہ مہنگی ہیں. پاکستان کے اندر سب سے سستی ہیں وہ چیزیں جو پاکستان کی لوکل پروڈکشن ہے. اس کی ایک پوری لسٹ ہے جو ہماری منسٹری ہمیں ہر کیبنٹ کی میٹنگ میں اس کی ساری تفصیلات سامنے آتی ہیں اور ہمارے دور میں وہ ریٹس جو ہیں ان کو پورے میڈیا کو ڈائریکٹلی جو اسٹیٹسٹکس بیورو ہے وہ جاری کرتا رہتا ہے بغیر کسی کانٹ چھانٹ کے. ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا. دوسرا پہلو یہ ہو گیا کہ میرے خیال میں دیکھنا یہ چاہیے, ایک ہولسٹک پکچر دیکھنی چاہیے کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جس پہ یہ نیا سال شروع ہے. پہلی دفعہ میں سمر ٹیلی ویژن پہ اور کئی مہینے بعد میں باقی کل ایک میں نے شو کیا ہے مصروفیات کی وجہ سے. جی دیکھیے پہلے تو ہمیں سب سے زیادہ چیرش کرنا چاہیے, تعریف کرنی چاہیے
کہ پرائم منسٹر کو لوگوں نے کہا تھا کہ یہ تو مروا دے گا جی, اس کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے, یہ بڑی نالائق ٹیم ہے, یہ کس طرح سے کووڈ کو ہینڈل کریں گے. آج بورس جانسن اس کی تعریف کرتا ہے پاکستان میں لوگوں کو کنجوسیت تعریف کرنے میں, آج WHO اس کی تعریف کرتا ہے پاکستان میں لوگوں کا دم گھٹتا ہے تعریف کرتے ہوئے. آج کوئی عالمی ادارہ ایسا نہیں ہے جو پاکستان کو بطور ایگزامپل کووڈ کی ہینڈلنگ میں آپ کو ایک دوسری بات بتانا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ ایشیا سمیت پوری دنیا میں پاکستان اللہ کی کرم نوازی سب سے پہلے, اور پھر مدینے کی نظر, اور پھر جو پرائم منسٹر کا جو سٹینڈ تھا اس کی وجہ سے کسی جگہ کوئی فوڈ چین ایک دن کے لیے نہیں ٹوٹی, کسی جگہ سے کوئی ایسی شکایت نہیں آئی کہ کووڈ کنٹرولیبل نہیں رہا تو ہم وہاں پہ جا کے کرفیو لگائیں, جیسا انڈیا اور بے شمار دوسری جگہوں کے اوپر کرنا پڑا. اس کے ساتھ ہی جو آپ کے بیرون ملک سے پیسے آئے ہیں وہ سب سے زیادہ آ رہے ہیں, آپ کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ تاریخی طور پہ ریکارڈ بڑھی ہیں. تو گورنمنٹ جو کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ پرائس کنٹرول کا جو میکنزم ہے اس کو افیکٹو کیا جائے. آپ نے دیکھا یہ کھاد کے حوالے سے ہم نے کریک ڈاؤن کیا تو آلوؤں کے اندر سے بھی نیچے سے کھاد نکلی ہیں, اس کی بوریاں نکلی ہیں, اس لیے گورنمنٹ وہ سارے ذرائع جن کے ذریعے سے لوگوں کو آسانی دی جا سکتی ہے وہ استعمال کر رہی ہے. لیکن حکومت کوئی کسی ملک کی حکومت بھی اس وقت جو عالمی ریسیشن ہے اس کے اوپر اس کا کنٹرول نہیں ہے. اگر ہے تو اس کا نام لے لیجئے جو کنٹرول کر سکا. اوکے, آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں آپ یو ٹرائنگ ٹو جسٹیفائی کہ اگر پاکستان میں مہنگائی ہے تو وہ کیوں ہے, لیکن آپ کے اتحادی کچھ اور کہہ رہے ہیں. آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے نا کہ وہ لوگ ایسی باتیں کر دیتے ہیں پھر انہیں شرم, لیکن یہ تو آپ کے اتحادیوں کی طرف سے ایک بات ہے, یہ ذرا سن لیں کیا کہا ہے انہوں نے, سنائیے جی. ہم اب اس وقت اپنی عاقبت اور کریڈیبلٹی بچانے میں مصروف ہیں. اللہ کرے خیر ہو, یہ وقت مشکل ہے, نکل جانا چاہیے. 3 مہینے کا ٹائم ہے, آر یا پار والا کام ہو سکتا ہے. تو سر یہ اتحادی اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ راشدی صاحب ہمارے دوست رہے پچھلی ایک گورنمنٹ کے دوران بھی, اور یہ ہم سنتے ہوئے ہمیں اور قوم کو 4 سال اب شروع ہو گئے, ہمارے آنے والے ہیں اگست میں, ہم اس کے نزدیک پہنچ رہے ہیں, 3.5 سے کے قریب پہنچ گئے. تو یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی. اس دوران جو مشکلات آئیں وہ تاریخی مشکلات تھیں. کس طرح کا خزانہ ہمیں ملا تھا, ہمارے پاس کتنے ریزروز تھے وہ آپ کے سامنے ہیں, کس طرح کے قرضے تھے, ہر 3 مہینے بعد قرضے کے اوپر کتنا پیسہ صرف سود کی صورت میں جو نواز شریف صاحب کے دور میں پچھلے ادوار میں لیے گا وہ کتنے واپس کرتے ہیں. اس کے باوجود اکانومی کھڑی ہوئی ہے, اس کے باوجود کوئی میجر سیکٹر ایسا نہیں ہے جہاں اکنامک گروتھ اور اس کے ساتھ ساتھ تحرک اور اس کے ساتھ ساتھ موبلٹی پیدا نہیں کی گئی. تو ایک طرف اگر آپ رکھیں گے جو پچھلے 71 سال ہیں اور دوسری طرف عمران خان صاحب کے 3 سال یا 3.5 سال رکھیں گے تو آپ کو ہر جگہ پوری تبدیلی نہیں, تبدیلی کی طرف کسی جگہ دوڑ ہے, کسی جگہ سفر ہے اور کسی جگہ آغاز ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ فرمائیے گا کہ میاں صاحب کی واپسی کے حوالے سے پچھلے دنوں ہم سن رہے تھے, پاکستان مسلم لیگ نواز والے خود کہہ رہے تھے کہ میاں نواز شریف بڑی جلدی پاکستان واپس آنے والے ہیں, اور جب وہ واپس آئیں گے ان کے کیسز کلیئر ہو جائیں گے, پھر وہ 4تھی دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم بن جائیں گے. یہ PMLN والوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا. پھر ہم نے دیکھا وفاقی حکومت کی طرف سے بھی یہ موقف سامنے آیا کہ وہ واپس آئیں گے نہیں, ہم ان کو خود لے کر آئیں گے. تو لیکن وہ تو 8 ہفتوں کی طبی ضمانت پر لندن گئے تھے, اب تو 2 سال کا عرصہ ہو گیا ہے. تو اگر آپ لوگ لائیں گے تو کب لائیں گے میاں نواز شریف کو واپس, اور کیا آپ کے ٹینیور میں میاں صاحب واپس آ جائیں گے, اور کیا آپ لوگ ہی لے کر آئیں گے؟ 4 شارٹ کامنٹس ہیں آپ کی, جتنا تفصیلی سوال تھا. پہلا کامنٹ تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی باعزت راستہ واپسی کا کوئی نہیں ہے. جب بھی آئیں گے وہ ایک مفرور اور قیدی کی حیثیت سے آئیں گے, اور ان کا ٹھکانہ اقتدار نہیں ہے, ان کا ٹھکانہ جیل ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ وہ ساری عدالتیں جنہوں نے ان کو پروکلیمڈ اوفینڈر اور 87 اور 88 کوڈ آف کرمنل پروسیجر کے تحت کارروائی کر رکھی ہے, وہ ان کو اس بات کی پابند ہیں کہ وہ ان کو پکڑا جائے, جو ہی ان کو جیل میں بھیجیں. آپ نے تازہ ترین دیکھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ انہوں نے فرار ہو کے ایک لوور کورٹ سے آ کے سپریم کورٹ آف پاکستان سے بیل لی تھی, جو ایک صوبے کے اسپیکر ہیں. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو کہا کہ پہلے جا کے آپ سرنڈر کریں, اس لیے ان کو پہلے تو جیل جانا پڑے گا, پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ وہ ہوا کے گھوڑے کے اوپر سوار ہو کے نہیں آ سکتے. ملک کے اندر ایک آزاد عدلیہ ہے, عدلیہ نے 2 فیصلے کیے ہیں. ایک فیصلے کی وجہ سے وہ سزا یافتہ ہیں, دوسرے فیصلے کی وجہ سے, اور انسیڈنٹلی جو پروپوننٹ سائڈ تھی اس ججمنٹ کی 5 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے, اور آنے والے چیف جسٹس صاحب نے اس کو آتھر کیا ہوا ہے, اس میں وہ حیات نااہل ہیں.
تو یہ وہ کہاں سے یہ ساری چیزیں کوئی لندن کسی شاپنگ سینٹر سے لے کے اپنے بیگ میں ڈال کے پاکستان میں آئیں گے اور جو چاہیں گے وہ کرتے پھریں گے؟ یہ ایک آئینی ملک ہے جس میں آئینی طریقے سے منتخب ایک آئینی حکومت ہے جس کے سربراہ عمران خان ہے. اس لیے وہ جب بھی آئیں گے ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا, اور وہ ریگرز جن سے وہ بچ کے جھوٹ بول کے ملک سے باہر گئے تھے, اور حال یہ تھا کہ عدالتیں بھی حکومت کو کہہ رہی تھی کہ اگر یہ مر گیا تو کون ذمہ دار ہے. ان حالات میں وہ گئے تھے, ایک دھیلے کا آخری بات ہے, علاج انہوں نے نہیں کرایا, کسی اسپتال میں وہ داخل نہیں ہوئے, اور ان کی بیماری جہاز کے پہلے سٹیپ پہ قدم رکھتے ہی اڑ گئی. آپ نے دیکھا جو ان کی پکچر لیک ہوئی تھی کہ اندر بیٹھ کے کتنی چیزیں ان کے سامنے پڑی اور وہ کھا پی رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دھوکہ دہی کے ذریعے سے گئے تھے. تو اب جو جا رہی ہے گورنمنٹ, وہ جو ان کے ضامن ہیں, ان کے بھائی صاحب جنہوں نے کہا تھا کہ وہ واپس آئیں گے, تو ظاہر ہے ان کے حوالے سے جا رہی ہے. اگر وہ نہیں آئیں گے تو پرجری ہے, پھر ایک لکھ کے جو بیان دیا گیا ہے اس کے اوپر وہ پورے نہیں اترے. صحیح ہے, لیکن جو دھوکہ دہی آپ کہہ رہے ہیں وہ تو پھر آپ ہی کی گورنمنٹ کو دھوکہ دے کر چلے گئے نا. اور میں حیران ہوں کہ پنجاب کی جو ہیلتھ منسٹر ہیں ان کو بھی نہیں پتہ لگا, حالانکہ بائی پروفیشن شی از اے ڈاکٹر, اور پھر جتنا بھی بورڈ تھا ڈاکٹرز کا ان کو بھی نہیں پتہ لگا, تو وہ بھی اس دھوکے میں آ گئے. لیکن یہ جو میاں صاحب کی واپسی کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب اکثر گفتگو کرتے ہیں, تو ان کے بھی کچھ تحفظات ہیں کہ شاید میاں نواز شریف صاحب کی سزا ختم نہ ہو جائے. آپ نے کہا کہ 5 رکنی بینچ تھا جس نے تاحیات نااہل کیا میاں نواز شریف کو, یہ بات درست ہے, لیکن ماضی میں پاکستان کی تاریخ دیکھی جائے ڈاکٹر صاحب تو بہت عرصے بعد لارجر بینچز بھی بن جاتے ہیں اور فیصلے پھر بدل بھی جایا کرتے ہیں. تو اس طرح کے کوئی امکانات آپ کو نظر آتے ہیں؟ بالکل نظر نہیں آتے, اس لیے کہ میں نے لا منسٹری کو ریزائن کر کے ایز لا منسٹر ایک کیس فائل کیا تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مقدمے میں, اور اس میں نقطہ نظر یہ ہے کہ ایک عدالتی قتل تھا, اس لیے اس ججمنٹ کو اوور رول کرے. فل کورٹ بیٹھی, انہوں نے کہا کہ آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں, ججوں نے بھی مانا ہوا ہے, جن لوگوں نے اپیلیں سنی تھی وہ بھی مانتے ہیں کہ زیادتی ہوئی ہے, لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم اس کو ختم نہیں کر سکتے. اب ہوا یہ ہے کہ ایک ججمنٹ نہیں آئی, ججمنٹ آنے کے بعد اس کو ریویو میں گئے نواز شریف صاحب, ریویو بھی خارج ہو گیا. اب اگر ریویو اور اپیل اور کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کو آپ سبسٹیٹیوٹ کر سکتے ہیں کسی اور جورسڈکشن کے, تو اس کے لیے ایک ڈبل سٹوری آئین بنانا پڑے گا کہ اونچے کے لیے اونچا آئین ہوگا اور یہ باقی چلڈرن آف دی لیسر گاڈ ان لوگوں کے لیے نیچے والا آئین ہوگا. تو کوئی رستہ دوسرا نہیں ہے. اور دوسری بات آپ جانتے ہیں, آپ وکیل ہیں بیرسٹر, کہ یہ ایک سیکنڈ ذرا, کہ جو طاہر القادری تھے جب وہ کورٹ میں گئے تھے تو ان کو کیا کہا گیا تھا کہ آپ بتائیں آپ اگریوڈ کس طرح ہیں؟ جو ملزم ہے وہ مفرور ہے, ملزم ہے نااہل ہے, ملزم ہے بگوڑا ہے, ملزم ہے تاحیات نااہل ہے, ملزم ملک سے بھاگا ہوا ہے. تو اس کی جگہ پہ اگر کوئی پراکسی جائے گا 184(3) میں, تو پہلے تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب سے جو سوال ہوئے وہ سارے سوال ان کے لیے, اس لیے کہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے, کہ آپ بتائیں آپ کو کیا تکلیف ہوئی ہے, کس طریقے سے آپ کو زخم پہنچی, اور کس طریقے سے آپ کا استحقاق ہے کہ آپ عدالت میں آ گئے. ڈاکٹر بابر روان صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ایک بریک کا وقت ہو گیا, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اگلی سٹوری پر بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ٹو آواز. اب بات کرتے ہیں کچھ ہندوستان کی. 1 جنوری کو مقبوضہ کشمیر کے کرن سیکٹر میں ایک معصوم کشمیری شہری کو شہید کیا گیا, اور اس کے بعد پھر ہندوستانی میڈیا نے یہ باقاعدہ طور پہ کیمپین شروع کر دی کہ یہ جو بندہ مارا گیا ہے یہ اصل میں پاکستانی عسکریت پسند تھا, اور باقاعدہ طور پہ نام بتانا شروع کر دیا اور کہا کہ یہ محمد شبیر ملک تھا. اور پوری ایک کیمپین چلی, پروپیگنڈا شروع ہو گیا انڈین میڈیا میں کہ دیکھیں ہم تو بڑے عرصے سے الزام لگاتے تھے کہ پاکستان انفلٹریشن کرتا ہے کشمیر میں, اور ہم بین الاقوامی دنیا کو بھی کہتے رہے, اور یہ دیکھیں یہ اس کی ایک زندہ مثال ہے کہ پاکستانی عسکریت پسند محمد شبیر ملک جو ہے اس کو ہندوستانی فوج نے مارا ہے. اب وہ ایک بیچارہ معصوم شہری تھا کہ کس طرح بے شرمی سے پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ یہ پاکستانی ہے اور مرنے والے کا نام محمد شبیر ملک ہے, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جس کی تصویریں دکھائی جا رہی ہیں اور نام بھی بتایا جا رہا ہے محمد شبیر ملک, وہ بندہ ہے, بالکل ہے, لیکن وہ زندہ ہے اور وہ آزاد کشمیر کا رہائشی ہے, اور وہ پاکستانی فوج کا ریٹائرڈ اہلکار ہے محمد شبیر ملک. اور محمد شبیر ملک کا میں آپ کو شارٹ سنواتا ہوں باقاعدہ طور پہ, جس میں وہ بتا رہا ہے اپنے بارے میں, اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ پاکستانی عسکریت محمد شبیر ملک کو ہم نے مقبوضہ کشمیر میں پکڑا اور مار دیا. اور وہ محمد شبیر ملک ابھی آزاد کشمیر میں زندگی گزار رہا ہے اور زندہ ہے اور ریٹائرڈ فوجی اہلکار ہے. سن شبیر ملک. میرا نام شبیر احمد بلد بشیر احمد ہے. میں پاک فوج کی 9 ریجمنٹ سے سال 2020 میں ریٹائرڈ ہوا.
और अपने बागबान शारदा में मुकीम हूँ। आज 2 जनवरी 2022 को खैर वफियत से अपने घर पर हूँ और पिछले 2 दिन से मेरे खिलाफ एक तस्वीर की बुनियाद पर जो प्रोपेगेंडा दुश्मन की मीडिया पर चल रहा है वो सरासर गलत और बेबुनियाद है। सो इट इज़ नॉट जस्ट अबाउट द इंडियन मीडिया, ये बाकायदा तौर पे हिंदुस्तान की जो रियासत है इस तरह की चीज़ों को इनकरेज करती है और वो हर चीज़ का जुम्मा पाकिस्तान पे डालने की कोशिश करती है और फिर मीडिया 2 हाथ आगे निकल जाता है। आपको याद होगा 2019 में जब पुलवामा अटैक हुआ था भारतीय फ़ौज पे, तो उस टाइम भी ये कहा गया कि खुदकुश हमलावर जो है इसका नाम आदिल डार है। तो आदिल डार को खुदकुश हमलावर कहकर बताया गया और कहा कि ये आदिल डार ने किया है और बाद में ये पता लगा कि आदिल डार जो है वो तो 2017 से भारतीय फौज की हिरासत में है और 2019 में जब पुलवामा अटैक हो रहा था तब भी आदिल डार भारतीय फौज की। फिर जब ये अफगानिस्तान में सूरत हाल थी इनखला हो रहा था अमरीकी फौजों का, आपको याद होगा सितंबर 2020 में बाकायदा तौर पर हिंदुस्तानी मीडिया की तरफ से इल्ज़ाम लगाया गया कि पाकिस्तान की ISI जो है वो तालिबान को मदद कर रही है और अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के सरीना होटल की 5वीं मंजिल पर इस वक्त ISI मौजूद है। और उसी शो में उसी वक्त एक पाकिस्तानी जो गेस्ट थे उन्होंने कहा कि जो सरीना होटल है काबुल में उसमें तो कोई 5वां फ्लोर है ही नहीं, उसके तो टोटल। तो पाकिस्तान के खिलाफ ये जो सेंटिमेंट है इसमें जिस हद तक भारतीय मीडिया चला जाता है उसको देखकर कभी कभी हंसी भी आती है। ये जब तालिबान वाली सिचुएशन थी और इनखला हो रहा था अमरीकी फ़ौजों का वहाँ से, तो बाकायदा तौर पे एक भारतीय चैनल ने तो वीडियो गेम के मनाजर चलाकर ये साबित किया, त्यारे दिखा के वीडियो गेम के, कि ये पाकिस्तानी त्यारे हैं जो तालिबान की मदद को आए। और फिर ये कहीं एक दफ़ा नहीं हुआ, कई दफ़ा हुआ है कि मासूम परिंदों को पकड़ लिया जाता है और फिर कहा जाता है ये भी पाकिस्तानी जासूस हैं। कई दफ़ा कबूतर पकड़े और इल्ज़ाम लगाया कि ये कबूतर जो हैं ये पाकिस्तानी जासूस हैं और हिंदुस्तान आए हैं जासूसी करने के। और फिर सिर्फ कबूतर ही नहीं, जब टिड्डी दल का हमला हुआ पाकिस्तान और हिंदुस्तान में तब भी भारतीय मीडिया ने कहा कि ये टिड्डी दल जो हैं ये पाकिस्तानी दहशतगर्द हैं और ये भी बाकायदा तौर पे पाकिस्तान की साजिश है और पाकिस्तान ने ये दहशतगर्द टिड्डी दल हिंदुस्तान में भेजे हैं तबाही मचाने के। और आखिरी चीज़ जो मैं आपको बताऊं इस हवाले से वो ये है कि कोरोना की सूरत हाल आपने देखी हिंदुस्तान में क्या होगी। अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि पाकिस्तान तो बहुत हद तक महफूज रहा है, कोरोना से उस तरह से हिट नहीं हुआ है जिस तरह से दुनिया के दीगर ममालिक हुए हैं। और हिंदुस्तान जिस तरह से हिट हुआ है, हिंदुस्तान में जो कोरोना की सूरत हाल थी, हिंदुस्तान में रोज़ाना की बुनियादों पर जिस तरह से केसेस और शरह में इजाफा हो रहा था और ये भारतीय वेरिएंट जिसको डेल्टा वेरिएंट, दे आर वेरी गुड एट दिस। यानी कि वैसे जितने भी वेरिएंट्स थे वो जिस मुल्क से शुरू हो रहे थे वहाँ उस मुल्क का नाम उनको दिया गया, लेकिन जब भारतीय इंडियन वेरिएंट की बात हुई उन्होंने कहा कि ये इंडियन वेरिएंट नहीं है, ये तो डेल्टा वेरिएंट है। तो ये जो डेल्टा वेरिएंट भारतीय वेरिएंट को उन्होंने नाम दिया, इसने सबसे पहले हिंदुस्तान को अपनी लपेट में लिया, उसके बाद फिर इसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया। लेकिन जब हिंदुस्तान को अपनी लपेट में लिया तो वो हिंदुस्तान जो वैसे अपने डिफेंस बजट पे इतने पैसे खर्च करता है पाकिस्तान की नफरत में और इतने अरबों खरबों रुपए वो बजट पे लगा देता है और कभी S-400 लेकर आ रहा है, कभी राफेल त्यारे लेकर आ रहा है, पता लगा कि उनका हेल्थ सिस्टम बिल्कुल कोलैप्स हो गया और उनके अस्पताल जो है वो ओवर क्राउडेड है और गरीब लोग जो है उनके लिए जगह नहीं है और जो अफोर्ड कर सकता है उसके लिए भी जगह नहीं है, क्योंकि ना तो वहां पे बेड्स थे, ना उस हिसाब से वेंटिलेटर्स थे, ना दीगर फैसिलिटीज थी। लेकिन फिर हिंदुस्तान ने इसका इल्जाम भी पाकिस्तान में पे डाला और उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान की वजह से कोरोना ज्यादा हिंदुस्तान में फैला है और पाकिस्तान ने नेपाल के जरिए कोरोना के मरीज हिंदुस्तान में भेजे। हमें ज्वाइन किया है जनरल नईम खालिद लोधी ने। जनरल साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ये जो हिंदुस्तानी मीडिया के हवाले से मैं जितना भी इंट्रो दे रहा था और ये मोहम्मद शबीर मलिक जिसको भारतीय फ़ौज ने वहाँ पर शहीद किया और उसके बाद कहा कि ये पाकिस्तानी अस्करियत पसंद था, अभी ये रिपोर्ट सामने आ गई, हमने दिखा दी कि वो पाकिस्तानी रिटायर्ड फ़ौजी एहलकार हैं और जिंदा हैं और आज़ाद कश्मीर के रिहायशी हैं। तो ये आप समझते हैं कि हिंदुस्तान के मीडिया की हद तक है या रियासती लेवल पे बाकायदा तौर पे इस पॉलिसी को फ़रोग दिया जाता है जिसकी वजह से फिर मीडिया इस हद तक चला जाता है कि मज़ाक़ खेज़ बातें सामने आती हैं? जी, मेरा ख्याल है कि ये प्रॉपर रियासती पॉलिसी है और आप ये देखिए कि फ़िलहाल जो लोग अभी बरसरे इक़्तिदार हैं हिंदुस्तान में, वो पाकिस्तान ही की दुश्मनी का नाम ले लेकर इतने वोट उन्होंने लिए हैं, जिससे आपको ये भी अंदाज़ा हो सकता है कि जो एक्सट्रीमिस्ट हिंदू माइंडसेट है वो कितना फैला हुआ है हिंदुस्तान के तूल अर्ज़ में। और ये तो इनकी हिस्ट्री है, वो तो हमें मालूम है जो डिसइंफॉर्मेशन लैब का जो मामला था और जो एक और सॉफ्टवेयर इजरायली सॉफ्टवेयर का जो मामला था और जितने झूठ पहले साबित हुए हैं,
تو یہ ان کا وتیرہ ہے، وہ بیسیکلی اپنے آپشنز کھلے رکھنا چاہتے ہیں تاکہ جب بھی وہ کوئی شرارت کرنا چاہیں تو ان کے پاس ایک بہانہ موجود ہو۔ تو یہ اسی کا شاخسانہ ہے، جھوٹ ہے، بیس لیس ہے، اور ابھی تو آپ نے جیسے بتایا بیس لیس ثابت ہو چکا ہے بالکل واضح طور پر۔ جی لیکن یہ سوچنے کی بات ہے کہ وہ ایسا کرتے کیوں ہیں؟ تو اس کے لیے یہی جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ اپنے آپشنز کھلے رکھنا چاہتے ہیں تاکہ جب بھی ان کو موقع ملے، کہیں سے آشیرواد ملے، کسی اور ملک کی ان کو سپورٹ مل جائے یا حالات ایسے ہو جائیں تو کوئی شرارت وہ کر سکیں، جس کا انہوں نے انڈیا دیا ہوا ہے۔ وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ جو آزاد کشمیر ہے وہ ہندوستان کا حصہ ہے، اور اس کے لیے وہ گائے بگائے ان کی طرف سے سٹیٹمنٹس بھی آتی رہتی ہیں۔ تو میرا خیال ہمیں کسی قسم کی خوش فہمی یا غلط فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو ایک ٹیمپرری سیز فائر نظر آ رہا ہے لائن آف کنٹرول پر، تو اس کا شاید یہ مطلب ہے کہ انہوں نے ان کے دل سے وہ کڑواہٹ نکل گئی ہے۔ جو کچھ ان کے ساتھ ہماری ایئر فورس نے کیا تھا، وہ یہ سب کچھ جو کر رہے ہیں، جیسے S-400 ابھی انہوں نے لگا لیے ہیں، اس سے پہلے رافیل طیارے لے لیے، تو یہ ساری تیاری کس چیز کی ہے؟ تو ہمیں تھوڑا سا ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ جی S-400 اور رافیل طیاروں کا جہاں تک ذکر ہے، جل صاحب، یہ آپ کو لگتا ہے کہ صرف پاکستان کی وجہ سے یا چین کے ساتھ بھی جو ان کے معاملات ہے اس وجہ سے بھی وہ اپنے دفاع پہ اتنے پیسے خرچ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی، اپنے دفاع پہ اگر وہ ڈبل بھی کر دیں خرچہ تو چین کا مقابلہ تو وہ انہی کیس نہیں کر سکتے۔ تو جیسے کہتے ہیں نا، نام لے لے کر چین کا، اور سارا جو ہے نا کام وہ کر رہے ہیں پاکستان کے لیے۔ اس کی بڑی سیدھی سی مثال ہے کہ S-400 جو ابھی انہوں نے ڈپلوائے کیے ہیں، اٹ از آل along پاکستان بارڈر، اور اسی طریقے سے بعد میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ رافیل جہاز انہوں نے کہاں کہاں ڈپلوائے کیے ہیں۔ ان کی فوج کا 70-80% حصہ جو ہے وہ پاکستان کے اگینسٹ صف آ رہا ہے۔ تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ٹھیک ہے، نام جو بھی لیں، دو وارز کا کریں، 2 فرنٹ وار کی بات کریں، اس کی تیاری کریں، صاحب ان کے جرنیل یہی کہتے ہیں، لیکن ہمیں تو معلوم ہے کہ ان کے اچھا جل صاحب، ایک سوال ہے میرا، ہے کیا؟ جی دیکھیں پاکستان کا جہاں تک یہ بات درست ہے کہ ہمارا ہندوستان کے ساتھ ایک بنیادی جھگڑا جو ہے وہ مسئلہ کشمیر ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارا جو آفیشیل موقف ہے کشمیر کے حوالے سے وہ پوری دنیا کے سامنے، حالانکہ کئی دفعہ مجھے لگتا ہے، اور میں اس بات کا بارہا اظہار بھی کر چکا ہوں مین سٹریم میڈیا کے اوپر، کہ جس طرح سے مسئلہ کشمیر کو ہمیں اجاگر کرنا چاہیے ایک ریاست کی حیثیت سے بین الاقوامی سطح پہ، اس طرح ہم کر نہیں پاتے۔ تو کشمیر کو اگر ہم ایک طرف رکھ دیں، کشمیر میں آلریڈی انہوں نے اپنی اتنی فوج ڈپلوائے کی ہے، معصوم کشمیریوں پہ وہ اتنا ظلم بھی کرتے ہیں، اپنی جگہ پہ وہ معاملات چل بھی رہے ہیں۔ پاکستان سے ادروائز، جیسے مثال کے طور پہ کبھی وہ پاکستان پہ الزام لگاتے ہیں جی کہ کبوتر کو جاسوس بنا کے پاکستان بھیجتا ہے، کبھی وہ کہتے ہیں ٹڈی دل جو آئے ہیں یہ پاکستانی دہشت گرد ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ کرونا بھی جو ہے وہ پاکستان کی سازش ہے ہندوستان میں، حالانکہ اللہ کا شکر ہے پاکستان تو بچا رہا ہے کرونا سے، ہندوستان میں جو حالات تھے وہ پوری دنیا نے دیکھیں۔ تو کشمیر کے ایشو کو چھوڑ کر ہندوستان میں یہ جو اینٹی پاکستان ایجنڈا اتنا بکتا ہے، جس کو مودی نے کیش کروایا اور پھر وہ دوسری دفعہ پرائم منسٹر بھی بن گیا ہے، کیا خطرہ محسوس کرتے ہیں ہندوستان کے عوام پاکستان سے، جبکہ پاکستان تو ایک پیسفل کو ایگزسٹنس پہ یقین رکھتا ہے؟ یہ اچھا کہ آپ نے یہ سوال پوچھ لیا، کیونکہ بہت سارے ہمارے بہن بھائی اس زوم میں مبتلا ہیں کہ شاید کشمیر کی وجہ سے دشمنی ہے ہماری اور ہندوستان کی۔ تو اس کو ٹھیک ہے اگر ہم ایزیوم ایز این ازمپشن یہ کر بھی لیں کہ کشمیر کا مسئلہ ہم ایک سائڈ پر چھوڑ دیں، جو کہ ایک الگ بحث ہے، میرے اپنے خیال میں چھوڑا نہیں جا سکتا، اس کی اور وجوہات ہیں۔ تو یہ جو جتنے مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے ہندوستان کے اندر، کیا وہ کشمیر کی وجہ سے ہے؟ یا جو وہ آسام کے جتنے قبائل ہیں جن کے اوپر وہ چڑھ دوڑتے ہیں، وہ کیا کشمیر کی وجہ سے ہے؟ تو مسلمانوں کے خلاف جو ان کے ذہن میں ہے، وہ کوئی پچھلے 200 سال کی تاریخ کو بار بار دہراتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں یا تو ہونا کہ میں یہ اپنے پاس سے بات بنا رہا ہوں، یا آپ کو میں کوئی ایسی خبر دے رہا ہوں جس کا آپ کو علم نہیں ہے۔ ان کے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 200 سال کا بدلہ اتارنا ہے اور ہم یہاں پر ایک بھی مسلمان کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو اس لیے میرے وہ بہن بھائی جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے پنگا لیا ہوا ہے، کہتے ہیں باقاعدہ، وہ کہتے ہیں، اور یہ بھی کہتے ہیں ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم کشمیر کو اٹھائیں، تو ہم اس کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ ارے بھائی چھوڑ کے دیکھو صحیح۔ پہلی بات، ابھی آپ نے تھوڑا سا امن کی طرف ہاتھ بڑھایا ہے، آپ نے برابر ان کو اگریسو جواب نہیں دیا، تو دیکھ لیں وہ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ تو جب تک آپ اگریسو نہیں رہیں گے، آن دی ٹوز نہیں رہیں گے، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہیں رہیں گے، ان کو ترکی بہ ترکی جواب نہیں دیں گے، یہ تو ہمیں کھانے پینے کے چکر میں ہے۔ اور جب تک آپ مضبوطی نہیں شو کریں گے، یہ جو مسلمان ہندوستان میں، ان پہ ظلم و ستم بڑھے گا، کشمیر میں ظلم و ستم بڑھے گا۔ پاکستانی لیڈرشپ کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے
اور وہ معصوم عوام کا حصہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی وجہ سے ہمارے مسائل ہیں ہندوستان کے ساتھ، ان کو بھی پورا بیک گراؤنڈ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ جاتے جاتے ایک بات کہہ دوں کہ کشمیری تو پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کو آپ الگ کر کیسے سکتے ہیں؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کشمیریوں کی مدد کر رہے ہیں، ارے بھائی کشمیری ہماری مدد کر رہے ہیں تکمیل پاکستان کے لیے۔ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں۔ اچھا جین صاحب، یہ جو معاملات ہندوستان میں ابھی بی جے پی کے دور میں خاص طور پہ سامنے آئے ہیں، اب نریندر مودی دوسری دفعہ ہندوستان کے پرائم منسٹر بن گئے، آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں اگر یہ وہاں پر سیاسی تبدیلی آتی ہے اور دوبارہ کانگریس آ جاتی ہے پاور میں وہاں پہ، تو یہ جو آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی جس کا حوالہ بار بار پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان بھی دیتے ہیں، اور نریندر مودی کا اپنا ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے، پھر بچر آف گجرات بھی نریندر مودی کو کہا گیا جب وہ سی ایم گجرات کے تھے، اور وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ جس طرح سے ظلم و ستم ہوا، تو آپ کو اس پالیسی میں کوئی شفٹ آتا ہوا نظر آتا ہے ود دا چینج ان رجیم ان انڈیا؟ جی دیکھیں، یہ جو ایکسٹریمزم کا ایک مومنٹم ہوتا ہے، یہ ایسے سوئچ آن سوئچ آف نہیں ہوتا۔ وہ ایکسٹریمزم کے میکنزم کو اس حد تک لے گئے ہیں کہ اس کو کوئی بھی اگر حکومت آئے گی وہ کوشش تو کر سکتی ہے، اس کے رخ کو تبدیل کرنے سے پہلے اس میں ایک سٹیٹک اس کو کرنا پڑے گا، روکنا پڑے گا چند سال کے لیے ادھر جدھر ہے، پھر اس کو ایسا ایسا نیچے لے کر آنا پڑے گا، ورنہ کوئی حکومت آ نہیں سکتی، کیونکہ وہاں پر یہ ایک پاپولر سلوگن بن گیا ہے۔ تو یہ میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوتا ہے، اور یہ بلکہ ہمیں اپنے ملک کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جب آپ ناخواندگی اور ناانصافی اور اس قسم کی چیزیں بہت بڑھ جائیں اور ایکسٹریمزم ایک لیول تک پہنچ جائے تو وہ ایک دم چھس کر کے واپس نہیں آتا۔ جی جین صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نئی سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔